वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, कोरोना इस वक्त पाकिस्तान में दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार कर रहा है, लेकिन एक खुशखबरी भी है, अल्लाह का फजल है अल्हम्दुलिल्लाह कि जब से ये गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि 20 शहरों के मखसूस इलाकों में लॉकडाउन किया है, तो आपकी जो रेशो है वो काफ़ी हद तक मैं समझता हूँ कि गॉड ब्लेसिंग कह सकते हैं कि 1,88,000 आज तक लोग मुतासर हुए थे और 77,000 उनमें रिकवर हो गए और 3755 आदमी जान की बाजी हार गया और 3337 जो हैं वो 3337 जो हैं वो क्रिटिक पोजीशन में है और 60 लोग मैं समझ आज की डेट 24 घंटों में, इससे पहले तकरीबन ये 100 क्रॉस कर रही थी, बल्कि कई दफ़ा 150 से भी ज़्यादा थी। तो ये लॉकडाउन की पाबंदी कीजिए और जो गवर्नमेंट वक्तन फ़क्तन हदायत देती है आपके जाने वाले के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उस पर ज़रूर अमल करना चाहिए। इस वक्त हुकूमत ने यह फैसला किया है कि यूनिवर्सिटियों और स्कूलों को भी SOP के तहत खोला जाए ताकि तालीम का बिल्कुल ही हर्ज ना हो, क्योंकि पूरी दुनिया में SOP के तहत यूनिवर्सिटियाँ या दूसरे कारोबार खुल रहे हैं। तो हम इस वक्त नॉर्वे से हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर साहब, यूरोपियन साइंटिस्ट हैं, और ये भी बताएंगे कि एक्चुअल कोरोना जो है इनका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू भी है, ये और तरीके से इन्होंने रिसर्च भी की है। ये क्या कहते हैं? ताहिर साहब, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी, अस्सलाम जनाब। ताहिर साहब, वेलकम शो में आपकी शिरकत करने का शुक्रिया। तो पाकिस्तान में भी आप देख रहे हैं पूरी दुनिया की तरह कि यहाँ भी एक ये जो वायरस है इसने एक बड़ी जानें ली हैं और इस वक्त भी मैं समझता हूँ कि खौफ और राज की सिचुएशन बहुत शदीद है। तो कुछ इलाकों में किया गया लॉकडाउन, उसके रिजल्ट तो पॉजिटिव निकले। काश हम ईद पर कर लेते, ईद पर जो हमने रिलैक्स किया उसके खमियाजा भुगतना पड़ रहा है अभी तक। तो क्या कहेंगे इसके मतलब, आपका क्या पॉइंट है वो क्योंकि एज ए साइंटिस्ट? जब आप एज ए साइंटिस्ट कहते हैं तो उसमें फिर आज अपनी बात साइंस की कि हर चीज को हैंडल करने के लिए साइंटिफिक मेथड्स चाहिए। ठीक है। अगर मेथड्स होंगे साइंटिफिक तो उसमें जो सबसे वाइटल और इफेक्टिव मेथड है उसे हम कहते हैं नॉलेज बेस्ड मेथड। ठीक है कि आपको पता होना चाहिए कि अगर प्रिवेंशन है या क्योर है तो फिर इसके पीछे जो मेथड इस्तेमाल कर रही है वो क्या है। उसकी छोटी सी एग्जांपल ये होगी, उधर आम आदमी इसको तो समझ सके कि किस तरीके से आप बात कर रहे हैं, कि उनकी आम तरीके से उन्हें समझ लग जाए उसको। जी, बुनियादी ये है कि हर चीज के मेथड्स हैं, ये डिपेंड करता है पाकिस्तान के एक्सपर्ट्स के ऊपर कि उनकी एक्सपर्टाइज का लेवल क्या है। क्या वो सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस तक उनकी एक्सपर्टाइज है या टेक्निकल दुनिया में क्यूरेटिव और प्रिवेंटिव मेथडोलॉजीज समझते हैं। ठीक है। मसलन एक मैं एग्जांपल देता हूं, ये रिसेंटली आपने जो बात की हुकूमत ने की कि बूढ़ों को वल्नरेबल हैं, तो अब ये बात इतनी लेट क्यों एक्सपर्ट्स लेकर आए कि बूढ़ों को बचाना है और उन लोगों को जिनके अंदर ऑलरेडी लंग्स की प्रॉब्लम है, हार्ट की प्रॉब्लम्स है, जो बीमार हैं, ये चूंकि वल्नरेबल है। नहीं, वो तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी 4 किस्म के मौक़िफ़ थे, वो भी बदल चुकी है, उन्होंने भी तो कोई ज्यादा गाइडलाइन फराहम नहीं की। जनाब, अगर अंधों की दुनिया हो तो क्या हमने अपनी कौम को यही कहना है कि सब अंधे हैं और रोशनी नहीं ढूंढनी? 20 करोड़ की आवाम में क्या इंटेलिजेंट एक्सपर्ट्स फारिग हो चुके हैं? जब पता है कि एक इक्वेशन है रांद की स्टैंडर्ड जिसे हम कहते हैं थ्रेट रिस्क एनालिसिस, जिसमें हम प्रिपेयर्डनेस करते हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट में यूज करते हैं, जिसमें हम थ्रेट की कैपेबिलिटी को मैप करते हैं, थ्रेट की इंटेंशंस को मैप करते हैं, फिर वल्नरेबिलिटीज ढूंढते हैं। साहब, इस वक्त नेशनल जो काउंसिल बनी हुई है उसमें डॉक्टर जफर मिर्जा साहब हैं, डॉक्टर जावेद अकरम साहब हैं, पाकिस्तान में बड़े बड़े डॉक्टर साहबान मौजूद हैं और डे बाय डे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, रोजाना NDM मीटिंग करता है। और फिर ये है कि अपने तौर पर दूसरी दुनिया से भी वो जाहिर है लेते हैं इस किस्म की इंफॉर्मेशन, क्या करना चाहिए, उन्होंने क्या किया, हम क्या करें। तो नई बात कौन सी है? नई बात वही है कि मेथड्स को रिवाइज करें, नेशनल एक्शन प्लान को मजीद रिवाइज करें। कैसे करें वो बताएं, कैसे करें? वो कैसे करें, वो ढूंढें, वो एक्सपर्ट्स ढूंढें, वो मेथड्स ढूंढें।
اگر نہیں ڈھونڈیں گے تو پھر اچھا اسی خابر سکتی نہیں میں ہاشمی چلیں گے صاحب آپ سے سائیکل سوال میں۔ کرتے ہیں جی، خابر سے بات کریں۔ جی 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 ڈاکٹر طاہر صاحب، میں السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ پاکستان میں ایکسپرٹس کی بات کر رہے ہیں، تو آپ دور بیٹھ کر بھی میرے خیال میں اتنا ہی ایک طاہرانہ جائزہ لیتے ہوں گے جیسا کہ ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ بھی ایک بڑے سائنسدان ہیں کہ ایکسپرٹ ہے۔ ہمارے پاکستان کے پاس جو ایکسپرٹ ہے وہ وہی ایکسپرٹ ہے جو نواز شریف کے بارے میں کہتے ہیں کہ اگر اس کو نہ بھیجا گیا تو یہ 8 گھنٹوں میں انتقال کر جائے گا۔ تو وہی ایکسپرٹ جو ہے وہ ہمارے کرونا پہ بھی لاگو ہوتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ روز یعنی کہ پچھلے 24 گھنٹے پہلے پہلا دن تھا جب 100 سے کم اموات ہوئیں، یہ کل کی بات ہے، آج پھر 150 کے قریب اموات ہیں۔ ایسے میں کیا یہ آج پنجاب حکومت نے نئے ایس او پیز جاری کیے ہیں کہ ورثہ جو ہے وہ میت کو غسل دے سکیں گے، جنازے میں شریک ہو سکیں گے، تدفین میں شریک ہو سکیں گے؟ ہاں جی، یہ چیزیں جو ہیں آپ کے خیال میں ٹھیک ہیں یا ہمیں زیادہ احتیاط کرنی چاہیے؟ جی پہلی چیز تو یہ ہے کہ سیاسی نقطہ نظر سے میں تو کسی ایکسپرٹ کو ڈیفائن نہیں کر سکتا کہ وہ نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا کہتے ہیں، عمران خان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کیونکہ ایز اے پاکستانی ہمارے لیے پاکستانی فرسٹ، پاکستان فرسٹ۔ باقی پرائم منسٹرز آتے ہیں، سیاسی جماعتیں آتی ہیں اور جاتی ہیں۔ طاہر صاحب عوام کو اب بتائیے، ہمیں- کیونکہ ٹائم کے ہم ودن اس کو کنکلوڈ کرنا ہے، عوام کو بتائیے کیا کرے، حکومت کو مشورہ دیں کیا کرے۔ نہیں، میں نے تو آپ سے سوال کیا ڈاکٹر طاہر صاحب کہ کیا پاکستان میں جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں، آپ کے خیال میں وہ ہمیں صحیح گائیڈ کر رہے ہیں؟ یہ بات آپ وہاں بیٹھ کر بھی دیکھ رہے ہیں۔ جی وہ فیتھ فل ہیں، میں یہ نہیں کہتا وہ فیتھ فل نہیں ہے، لیکن قابلیت ہونا ایک اور معاملہ ہے، ایماندار ہونا ایک دوسرا معاملہ ہے۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ مزید اس کو ریوائز کریں، پبلک کو گورنمنٹ کی سپورٹ کرنی چاہیے۔ خبر صاحب اپنے ٹائم عوام ایک منٹ میں بات کر۔ لیکن- اچھا طاہر صاحب جی۔ ذرا تھوڑا سا متوجہ، کیونکہ پھر وہ ہم اکیڈمک ڈیبیٹ میں پھنستے جا رہے ہیں۔ اس کی کوئی دوائی بن رہی ہے؟ آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ عوام کو کوئی گائیڈ لائن دیجیے۔ میں تو فی الحال یہی کہہ سکتا ہوں، دوائی تو بنی ہوئی ہے، آپ کو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کب انٹرسٹڈ ہوتی ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ عوام جو ہے وہ پلانٹس کھائے، گرین فوڈ کھائے، سب کچھ کھائے، خاص طور پہ جنجر جسے ادرک کہتے ہیں اور جسے لہسن کہتے ہیں۔ تفصیلات بتائیں، ساری چیزیں بتائیں تاکہ ان کو کنکلوڈ کیا جائے کہ ایک تو دوائی آپ نے کہا بنی ہوئی، کیا نام ہے اس کا، کہاں سے ملتی ہے، رجسٹریشن پاکستان میں ہے نہیں ہے، رجسٹریشن ہوگی، ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ جی یہ پروٹوٹائپ بنی ہے، پروٹوٹائپ کو رجسٹر کرنا ہوتا ہے، اس کو ریگولیٹ کرنا ہوتا ہے ان چیزوں کو۔ تو گورنمنٹ آف پاکستان کو بھیجیں اس کو؟ نہیں، ایسے کیسے بھیج سکتے ہیں؟ اس طرح بھیجیں ان کو۔ یہ ایک پروٹوکول ہوتی ہے ہر ایک چیز کی، ایک کانٹریکٹ کی پروٹوکول ہوتی ہے۔ جب گورنمنٹ سے انوالو ہوتی ہیں تو وہ سیریس ہوتی ہیں، اور سیریس لوگوں سے ایک کانٹریکٹ یا ایگریمنٹ لا کے مطابق کوئی ڈیل ہوتی ہے۔ اب یہ کہہ دینا ادھر سے دوائی بنی ہوئی ہے، ادھر وہ سن لیں، ادھر سے کہیں کہ تم آ جاؤ اور ہم یہ کر لیں گے، یہ ایسے نہیں ورک ہوتا۔ ٹھیک ہے۔ تھنگس ہیز ٹو بی پراپر، پروفیشنل۔ جب تک یہ نہیں ہوگا اس وقت تک کوئی چیز آگے موو نہیں ہو سکتی۔ اچھا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ۔ پھر کسی دن آپ کو تکلیف دیں گے، کیونکہ پھر ہم نے ذرا اور بھی موضوع کی